अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज 43 वीडियो है। 42 वीडियो में ताइफ के लोगों को जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत देने जाते हैं तो वहाँ पे वो किस तरह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बिहेव करते हैं और फिर किस तरह फरिश्ते कहते हैं कि ताइफ के जो जालिम लोग हैं उनको कैसे सजा दी जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें माफ कर देते हैं। ये सारा वाकया बयान किया गया था। बाद के ज़माने में कहा जाता है कि जब सईदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने ग़ज़वा ओहद के दिन से ज़्यादा मुश्किल वक्त भी देखा है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, हाँ, जब मेरी कौम ने घाटी वाले दिन यानी ताइफ से वापसी पर मुझ पर जुल्म और सितम किया था, वो दिन सबसे मुश्किल था। अब आप देखें कि कुदरत के रंग भी अजीब हैं। एक तरफ ताइफ के रहने वाले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदसलूकी करते हैं और दूसरी तरफ अल्लाह ताला की एक और मखलूक जिन्नात जिन जो होते हैं वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतासिर होते हैं। ये वाकया किस तरह होता है कि ताइफ से वापसी पर जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादी नखला में रुके और रात यहीं बसर की तो नमाज फजर में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह रहमान की तिलावत कर रहे होते हैं। तभी जन्नात का ये ग्रोह यानी ग्रुप जो है वो वहां सैर करता हुआ आ जाता है। जब वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असर अंगेज आवाज में अल्लाह ताला का कलाम सुनते हैं तो वो इस कदर मुतासर होते हैं कि वहीं जमीन पर रुक जाते हैं और अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ जाते हैं। ये जन्नात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आते हैं और इनके इस वाक़े को अल्लाह ताला ने इस तरह से बयान किया है सूरह अहकाफ की आयत नंबर 46 में। याद करें जब हमने जन्नात का एक गिरोह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुतवज्जे किया, वो आकर कुरान सुनने लगा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे तो वो जन आपस में कहने लगे, खामोश रहो और गौर से सुनो। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए। जब ईमान ले आए तो वो अपनी कौम की तरफ मुबल्लिग बन के लौटे यानी कि प्रीचर बन के लौटे। अच्छा, ये जो जिन है इनकी कौम कहाँ रहती थी और इनका ताल्लुक किस शहर से था? इनका ताल्लुक था नसीबैन वादी से और ये जो वादी है कहा जाता है कि दजला और फरात के दरमियान मौजूद है और ये इलाका जो है बेसिकली ये तुर्की का जनूब बनता है और शाम की सरहद पर ये वाक़ है। और ये जिन जो है वहां जाकर अपने जो जिन साथी हैं, अपनी जो कौम है जिनों की, उनको जाकर अल्लाह ताला की वहदानियत का पैगाम फैलाते हैं। इस वाक़े के काफी अरसे बाद वादी नखला में एक मस्जिद भी तामीर हुई जिसे मस्जिद जिन कहा जाता है। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह रहमान की तिलावत कर रहे थे तो वो जब ये आयत पढ़ते थे कफ़ा बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, जिसका मतलब है कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत का इनकार करोगे, ये जिन कहा करते थे कि हम अपने रब की किसी नेमत का इनकार नहीं करते। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नखला से निकलते हैं, वापस मक्का जाने लगते हैं तो ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु बहुत फिक्रमंदी से उनसे पूछते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम वापस मक्का कैसे जाएंगे? अबू लहब जो हमारे कबीले का सरदार है उसने तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और जिम्मेदारी से हाथ उठा लिया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कबीला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हामी नहीं रहा तो अब क्या होगा? तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, ज़ैद तुम जो देख रहे हो अल्लाह ताला इन हालात में बेहतरी करेगा। अल्लाह ताला अपने बंदों का हामी और नासिर है यानी कि मददगार है और वो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालिब करने वाला है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कबीले बनी हाशिम की हिमायत हासिल नहीं थी तो इस सूरत हाल में मक्का में दाखिल नहीं हुआ जा सकता था। तब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा, जिसको जबल नूर भी कहा जाता है, वहां कुछ दिन ठहरते हैं और मक्का में पनाह मिलने का इंतजार करते हैं। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी खुजाया के एक घुड़सवार के जरिए मक्का के 4 सरदारों को पैगाम भेजते हैं पनाह के लिए। कोई भी सरदार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह देने के लिए हामी नहीं भरता और अबू लहब के इनकार के वक्त ही बेसिकली कुरैश जो थे कुफार मक्का वो तो बहुत ही दिलेर हो गए थे कि अब वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदला ले सकते हैं, उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं। सिर्फ एक कबीला बनी नौफल, उनका सरदार मतम बिन अदी जो है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह देने की हामी भरता है और ये उन चंद लोगों में शामिल था कि जिन्होंने शब अबी तालिब की मुसीबतों को खत्म करने में किरदार अदा किया था। अच्छा, अब पनाह देने का तरीका क्या है? मतम बिन अदी जो होता है वो अपने बेटों और भतीजों से कहता है कि अपने हथियार उठा लो। ये सब अपने हथियार उठा लेते हैं और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर काबा शरीफ जाते हैं। वहां पे इन लोगों को मौजूद देखकर कुरैश मक्का को समझ आ जाता है
کہ متم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی ہے۔ بیت اللہ میں داخل ہو کر متم اعلان کرتا ہے کہ میں نے ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی ہے، تمام قریش جان لیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کا مطلب ہے میرے قبیلے یعنی بنی نوفل کو تکلیف دینا۔ ابو جہل جب یہ اعلان سنتا ہے تو پوچھتا ہے کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا نبی ہے؟ تو اس وقت بنی امیہ کا سردار عتبہ بن ربیع کہتا ہے کہ اگر ہم میں کوئی نبی ہو جائے یا کسی کو بادشاہت مل جائے تو اس میں جلنے والی کیا بات ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی باتیں سنتے ہوئے عتبہ سے کہتے ہیں کہ عجیب بات ہے عتبہ، تمہیں خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو غیرت نہ آئی لیکن اپنے قبیلے کے لیے فوراً غیرت آ گئی۔ پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ موجود تمام قریشی سرداروں سے کہتے ہیں کہ اللہ کے دین پر آ جاؤ، اس میں ہدایت ہے، ورنہ مرنے کے بعد آگ میں پھینکے جاؤ گے۔ یہ بات سن کر تمام قریشی سردار جو ہیں وہ کچھ کنفیوز ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتے کیونکہ متم بن عدی نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی تھی، اور متم بن عدی جو ہے وہ بہت ہی با اثر اور طاقتور سردار تھا۔ قریشی سردار ایک بار پھر متم بن عدی سے کہتے ہیں کہ کیا تم اپنے دین سے پھر گئے ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ میرا قبیلہ بنی نوفل اگر کسی کو پناہ دے تو قریش کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ اس بات کو مانے۔ اب آپ سوچیں کہ اگر آپ ایک جگہ رہتے ہیں، جیسا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں رہتے تھے، وہ ان کا شہر تھا، آپ وہاں واپس آئے اور سب آپ کی جان کی دشمن ہو تو آپ پہ کیا گزرے گی؟ ٹھیک ہے، سب آپ کو مارنے کے در پر ہے، آپ کو نقصان پہنچانے کے در پر ہے۔ ان مشکل حالات میں کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے اپنے شہر میں ہی اجنبی بنا دیا اور خوفزدہ کیا جا رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ احقاف کی اس آیت سے تسلی و تشریح دی اور کہا یاد رکھو جو شخص اللہ کی طرف دی جانے والی دعوت قبول نہیں کرے گا، زمین پر کوئی قوت ایسی نہیں جو خدا کے قانون کو شکست دے، ایسے لوگوں کا کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا، ایمان نہ لانے والے کھلی گمراہی میں موجود ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں معراج کا ذکر کیا جائے گا۔ بہت سارا درود شریف پڑھیں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور زندگی کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جانیں، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمارے لیے بہت سارے اسباق ہیں۔ آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے، اپنی امت کے لیے کتنی تکالیف اٹھائی ہیں، کتنے دکھ اٹھائے ہیں اور کتنی قربانیاں دی ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ ال-عمران کی آیت نمبر 31 یعنی 31 میں کہا ہے، کہو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، اللہ بڑا معاف کرنے والا، بڑا مہربان ہے۔ نیکسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، کہو کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی، پھر اگر وہ اعتراض کریں تو اللہ منکروں کو دوست نہیں رکھتا۔ یعنی صاف کہہ دیا گیا ہے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کریں گے اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے اور اللہ تعالیٰ مہربان ہوں گے تم پر۔ اور اگر ہم اللہ تعالیٰ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعوذ باللہ اطاعت نہیں کریں گے تو ایسے لوگوں کو منکر کہا گیا ہے، جن کو اللہ تعالیٰ اپنا دوست نہیں رکھیں گے۔ زندگی میں بہت سارے ایسے موقع ہوتے ہیں کہ جہاں پہ ہمیں ہمارے سوالوں کے جواب نہیں مل رہے ہوتے، لیکن جب آپ قرآن شریف اور حدیث شریف پڑھنا شروع کرتے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں جانتے ہیں، تو آپ کو ہر سوال کا جواب ملتا ہے۔ بہت سی نہ سمجھ آنے والی چیزیں آپ پر اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی اور رحم سے کھول دیتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔